बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। समंदर बहुत बड़ा है, लेकिन हम उतना ही पानी ले सकते हैं जितना हमारे हाथ में आता है। इसी तरह अल्लाह की रहमतें बहुत लामहदूद हैं, लेकिन हम उतना ही पाते हैं जितना हमारा ईमान होता है। ज़िंदगी में एक वक्त ऐसा भी आता है जब इंसान हर रिश्ते की हकीकत से वाकिफ़ हो जाता है। तब कुछ लोग तो दिलों में अपनी जगह बना लेते हैं और कुछ लोग हमेशा के लिए दिल से उतर जाते हैं। अगर कभी किसी चीज़ का गरूर आने लगे तो एक चक्कर कब्रिस्तान का लगा लिया करो। वहाँ आपसे भी बेहतर इंसान मिट्टी के नीचे दफन है। अगर कोई चीज़ तकदीर में नहीं भी लिखी तो फिर भी दुआ ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि तकदीर के सामने हम बेबस हैं। तकदीर लिखने वाला तो बेबस नहीं है ना। अल्लाह ताला से दुआ है कि वह आपको और आपके तमाम अहलो अयाल को अपने हिफ्ज़ व मान में रखे और आपकी और आपके अहलो अयाल की तमाम नेक और जायज़ हाजात को पूरा करे। आमीन। आज इंशाअल्लाह सूरह अल मोमिनून की आयत नंबर 50 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफ़हीमुल कुरान से बयान करूँगी, जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और इब्ने मरियम और उसकी माँ को हमने एक निशान बनाया और उनको एक सताए मर्तफ़ा पर रखा जो इत्मीनान की जगह थी और चश्मे इसमें जारी थे। इसकी तफसीर है, ये नहीं फरमाया कि एक निशानी इब्ने मरियम थे और एक निशानी खुद मरियम, और ये भी नहीं फरमाया कि इब्ने मरियम और उसकी माँ को दो निशानियाँ बनाया, बल्कि फरमाया ये है कि वो दोनों मिलकर एक निशानी बनाए गए। इसका मतलब इसके सिवा क्या हो सकता है कि बाप के बग़ैर इब्ने मरियम का पैदा होना और मर्द की सोबत के बग़ैर मरियम का हामला होना ही वो चीज़ है जो इन दोनों को एक निशानी बनाती है। जो लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश बेपदर के मुनकर हैं, वो माँ और बेटे के एक आयत होने की क्या तोजी करेंगे। मज़ीद तफसील के लिए मुलाहिज़ा हो तफ़हीमुल कुरान जिल्द अव्वल, आले इमरान हवाशी नंबर 44 to 53, अल निसा हवाशी नंबर 190, 212 और 213, जिल्द स्वयं मरियम हवाशी नंबर 15 ता 22, अल अंबिया हवाशी नंबर 89, 90। यहाँ दो बातें और भी काबिल तवज्जो हैं। अव्वल ये कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा माजिदा का मामला जाहिल इंसानों की एक दूसरी कमज़ोरी की निशानदेही करता है। ऊपर जिन अंबिया का जिक्र था, इन पर तो ईमान लाने से ये कहकर इनकार कर दिया गया कि तुम बशर हो। भला बशर भी कहीं नबी हो सकता है? मगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा के जब लोग मुतक़िद हुए तो फिर ऐसे हुए कि इन्हें बशरियत के मकाम से उठाकर खुदाई के मर्तबे तक पहुंचा दिया। दोम ये कि जिन लोगों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मुजज़ाना पैदाइश और उनकी गहवारे वाली तकरीर से इसके मुजज़ा होने का खुला खुला सबूत देख लेने के बावजूद ईमान लाने से इनकार किया और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम पर तोहमत लगाई, उनको फिर सज़ा भी ऐसी दी गई कि हमेशा हमेशा के लिए दुनिया के सामने एक नमूना इबरत बन गई। मुख्तलिफ़ लोगों ने इससे मुख्तलिफ़ मकामात मुराद लिए हैं। कोई दमिश्क कहता है, कोई अल रमला, कोई बैतुल मक़दस और कोई मिस्र। मसीह रवायात के मुताबिक हज़रत मरियम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद उनकी हिफाजत के लिए 2 मरतबा वतन छोड़ने पर मजबूर हुई। पहले हेरोदेस बादशाह के अहद में वो इन्हें मिस्र ले गईं और उसकी मौत तक वहीं रहीं। आज खिलाउस के अहद हुकूमत में उनको गलील के शहर नासरा में पनाह लेनी पड़ी। मती बाब 2 आयत 13 to 23। अब ये बात यकीन के साथ नहीं कही जा सकती कि कुरान का इशारा किस मकाम की तरफ है। लुगत में रबवा उस बुलंद ज़मीन को कहते हैं जो हमवार हो और अपने गिरदो पेश के इलाके से ऊंची हो। ज़ाते करार से मुराद ये है कि इस जगह ज़रूरत की सब चीज़ें पाई जाती हों और रहने वाला वहाँ बेफरागत ज़िंदगी बसर कर सकता हो। और मईन से मुराद है बहता हुआ पानी या चश्मा जारी। आयत नंबर 51। ए पैगम्बर, खाओ पाक चीज़ें और अमल करो सालिहा। तुम जो कुछ भी करते हो
میں اس کو خوب جانتا ہوں۔ اس کی تفسیر ہے پچھلے 2 رکوع میں انبیاء کا ذکر کرنے کے بعد اب یا ایھا الرسل کہہ کر تمام پیغمبروں کو خطاب کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کہیں یہ سارے پیغمبر یکجا موجود تھے اور ان سب کو خطاب کر کے یہ مضمون ارشاد فرمایا گیا، بلکہ اس سے یہ بتانا مقصود ہے کہ ہر زمانے میں مختلف قوموں اور مختلف ملکوں میں آنے والے انبیاء کو یہی ہدایت کی گئی تھی اور سب کے سب اختلاف زمانہ وہ مقام کے باوجود ایک ہی حکم کے مخاطب تھے۔ بعد کی آیت میں چونکہ تمام انبیاء کو ایک امت، ایک جماعت، ایک گروہ قرار دیا گیا ہے، اس لیے طرز بیان یہاں ایسا اختیار کیا گیا کہ نگاہوں کے سامنے ان سب کے ایک گروہ ہونے کا نقشہ کھینچا جائے، گویا وہ سارے کے سارے ایک جگہ جمع ہیں اور سب کو ایک ہی ہدایت دی جا رہی ہے، مگر اس طرز کلام کے لطافت اس دور کے بعض کند ذہن لوگوں کی سمجھ میں نہ آ سکی اور وہ اس سے یہ نتیجہ نکال بیٹھے کہ یہ خطاب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد آنے والے انبیاء کی طرف ہے اور اس سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بھی سلسلہ نبوت کے جاری ہونے کا ثبوت ملتا ہے۔ تعجب ہے جو لوگ زبان و ادب کے ذوق لطیف سے اس قدر کورے ہیں، وہ قرآن کی تفسیر کرنے کی جرأت کرتے ہیں۔ پاک چیزوں سے مراد ایسی چیزیں ہیں جو بجائے خود بھی پاکیزہ ہوں اور پھر حلال طریقے سے بھی حاصل ہوں۔ طیبات کھانے کی ہدایت کر کے رہبانیت اور دنیا پرستی کے درمیان اسلام کی راہ اعتدال کی طرف اشارہ کر دیا گیا۔ مسلمان نہ تو راہب کی طرح اپنے آپ کو پاکیزہ رزق سے محروم کرتا ہے اور نہ دنیا پرست کی طرح حرام و حلال کی تمیز کے بغیر ہر چیز پر منہ مار دیتا ہے۔ عمل صالح سے پہلے طیبات کھانے کی ہدایت سے صاف اشارہ اس طرف نکلتا ہے کہ حرام خوری کے ساتھ عمل صالح کے کوئی معنی نہیں ہے۔ صلاح کے لیے شرط اول یہ ہے کہ آدمی رزق حلال کھائے۔ حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں، اللہ خود پاک ہے، اس لیے پاک ہی چیز کو پسند کرتا ہے۔ پھر آپ نے یہ آیت تلاوت فرمائی اور فرمایا ایک شخص لمبا سفر کر کے غبار آلود و پرگندہ حال آتا ہے اور آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر دعائیں مانگتا ہے، یا رب یا رب، مگر حال یہ ہوتا ہے کہ روٹی اس کی حرام، کپڑے اس کے حرام اور جسم اس کا حرام کی روٹیوں سے پلا ہوا۔ اب کس طرح ایسے شخص کی دعا قبول ہو؟ مسلم، ترمذی، احمد من حدیث ابی ہریرہ۔ آیت نمبر 52، اور یہ تمہاری امت ایک ہی امت ہے اور میں تمہارا رب ہوں، بس مجھی سے ڈرو۔ اس کی تفسیر ہے تمہاری امت ایک ہی امت ہے یعنی تم ایک ہی گروہ کے لوگ ہو۔ امت کا لفظ اس مجموعہ افراد پر بولا جاتا ہے جو کسی اصل مشترک پر جمع ہو۔ انبیاء چونکہ اختلاف زمانہ و مقام کے باوجود ایک عقیدے، ایک دین اور ایک دعوت پر جمع تھے، اس لیے فرمایا گیا کہ ان سب کی ایک ہی امت ہے۔ بات کا فقرہ خود بتا رہا ہے کہ وہ اصل مشترک کیا تھی جس پر سب انبیاء جمع تھے۔ مزید تشریح کے لیے ملاحظہ ہو سورہ البقرہ آیت نمبر 132، 133، 213، سورہ آل عمران آیت نمبر 90، 20، 23، 34، 64، 79 to 85، النساء آیت نمبر 150 to 152، سورہ الاعراف آیت نمبر 59 to 65، 73 to 85، سورہ یوسف آیت نمبر 37 to 40، سورہ مریم آیت نمبر 49 to 59، سورہ الانبیاء آیت نمبر 71 to 93۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 53 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔